عمران خان نے کہا کہ جنرل باجوہ نے آخری ملاقات میں کہا آپ پلے بوائے ہیں. میں نے جواب دیا ہاں میں پہلے پلے بوائے رہا ہوں. خواجہ آصف جنرل باجوہ میرے سامنے سب کے سامنے کہتے ہیں کہ خواجہ آصف کا مجھے شام کو 8 بجے ٹیلی فون آیا کہ جی میں ہار رہا ہوں جنرل صاحب میری مدد کریں, اور میں نے کہا فکر نہ کرو تم جیت جاؤ گے, اور وہ جیت گیا. پچھلے 6 مہینے میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ڈبل نہیں ٹرپل گیمز کی. नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारा चैनल पाकिस्तानी मीडिया लेटेस्ट में स्वागत है. कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें. धन्यवाद. मौजूदा हुकूमत है या कुछ माजी के एस्टेब्लिशमेंट के लोग भी हैं आप? नहीं, ये मिली ये हुकूमत इनके साथ थी. जनरल बाजवा के दौर तो पूरी तरह ये इकट्ठे मिल के इन्होंने हमारे ऊपर जुल्म किया, हर किस्म का जुल्म किया. मैं आपको बताऊं, ऐसे मुझे लगा कि जैसे मैं कोई गैर मुल्की कोई गद्दार हूँ या मुल्क का दुश्मन हूँ. यानी इस तरह मैंने ज़िंदगी में, मुझे तो अब पहली दफ़ा अंदाज़ा हुआ कि जब आपके ख़िलाफ़ स्टेट हो जाए और आपको एक सारी स्टेट की पावर आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, तो वो इंसान किस तरह गुज़रता है, क्योंकि उसके पास तो कोई जगह ही नहीं रह जाती. उसके पास फंडामेंटल राइट्स जो हैं उसके, वो पाकिस्तान का इंसाफ का निज़ाम वो प्रोटेक्ट नहीं करता. अब मुझे पता है कि ये जो मुझे गोलियां लगी हैं, जो मेरे ऊपर हमला था, अब तो खैर JIT में चीज़ें भी सामने आ जाएंगी. आप 2-3 दिन में देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें सामने आएंगी. तो ये वाज़े हो गया कि इन्होंने असैसिनेशन मेरे ऊपर प्लान किया. मैंने पहले कहा, 2 महीने पहले कहा कि ये करने वाले हैं, दीनी इंतहा पसंद के नाम पे मुझे कत्ल करने वाले हैं. ये मैं सब कुछ पहले कह बैठा था. मैं अपनी FIR रजिस्टर नहीं कर सका. एक्स प्राइम मिनिस्टर, पार्टी मेरी पावर में पंजाब पुलिस मेरी FIR रजिस्टर करने का. मुझे ये बताएं इससे क्या मतलब हुआ? इसका मतलब कि यहाँ जंगल का कानून है, यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं है. यहाँ जो ताकतवर है वो जो मर्जी चाहे कर सकता है. ये अगर मुझे देखें, आप सोचें निचले लेवल पे क्या इंसाफ मिल रहा है मुल्क में, कि अगर मुझे नहीं इंसाफ मिला कि मैं अपनी FIR नहीं रजिस्टर करूँ. जो आज़म स्वाति सेनेटर से एक ट्वीट के ऊपर, ट्वीट क्या किया उसने कि बाजवा ने NRO 2 दिया. बच्चा जानता है कि बाजवा ने NRO 2 दिया है, सबको पता है. उसके ऊपर उसका राइट है सेनेटर का ये कहना, किसी भी जमहूरियत में आदमी ये कह सकता है. उसके ऊपर जो जुल्म किया, जो उसको जलील किया, जो बच्चों के उसके पोतों के सामने उसको जो नंगा करके टॉर्चर किया, उसके पर गंदी वीडियो बीवी को भेजी, इससे ज़्यादा एक माशरा कैसे नीचे गिर सकता है? तो खान साहब आप कैसे ठीक करेंगे कि एक्स प्राइम मिनिस्टर पे उसकी हुकूमत में होते हुए कातलाना हमला हो जाता और वो मौजूदा बच जाता, मुकदमा नहीं दर्ज करा सकता. शहीद अरशद शरीफ की वालदा रो रो के कहती है उसका मुकदमा दर्ज नहीं होता. तो डू यू थिंक कोई बेहतरी आएगी अगर आप इक़्तिदार में आते हैं, तो क्या ऐसा करेंगे? देखिए, अरशद शरीफ का फिर जो बाकी सहाफ़ियों के ऊपर जो जुल्म, जो उनके लोगों को उठाया गया, जो जलील करने की कोशिश की, रियाज़ अमीर को और फिर समी इब्राहिम को, फिर ग़ुलाम हुसैन को उठा के ले गए. यानी इस तरह की हरकतें तो इस मुल्क में कभी नहीं हुई. देखे ना, यहाँ वो उनके अगेंस्ट एक्शन लिया गया जो स्टेट के अगेंस्ट लोग थे, कि समझा दादा जी ये बड़ा सहाफ़ियों के अंदर भी, हालांकि वो बिल्कुल गलत था, लेकिन उनको ये कहते थे कि जी स्टेट के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं. यहाँ लोग राय हक पे खड़े हैं, कौम का ओपिनियन इनके साथ है. अगर आज इमरान रियाज ले लें, उसकी जो रेटिंग है आज यूट्यूब पे वो सारे सहाफ़ियों से ऊपर है, और वो इसलिए है क्योंकि कौम सपोर्ट करती है उसके मौक़िफ़ को. तो उन लोगों को आप मार रहे हैं और उन लोगों के साथ खड़े हो गए जो मुल्क के नामवर डाकू और चोर और हर किस्म के जराइम पेशा लोग, राना सनाउल्लाह जैसा बदमाश, ये शरीफों जैसे माफियाज, इनके साथ खड़े होके उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं जो राय हक पे खड़े हैं. ये तो कभी भी नहीं हुआ इस मुल्क में. और इससे हुआ क्या है, हमारा इंसाफ का निज़ाम एक्सपोज हो गया. इससे हुआ ये है कि यहाँ इतना तकड़ी इस्टेब्लिशमेंट है कि आपको वो जो मर्ज़ी चाहे कर सकते हैं, वो कानून से ऊपर है, वो हर किस्म का कानून तोड़ के काम कर सकते हैं. लेकिन यहाँ इस मुल्क का इंसाफ का निज़ाम उनको कुछ नहीं कह सकता. ये चीज़ें सामने आ गई, ये अवाम के सामने चीज़ें सामने आ गई, और ये बड़ी डेंजरस है मुल्क के लिए. मेरे तो बिल्कुल ठीक ताल्लुकात थे, हमारा तो एक पेज पे थे हम. जब इकट्ठे काम कोरोना पे इकट्ठा काम किया, यानी एक सबसे ऑर्गेनाइज्ड इंस्टीट्यूशन मुल्क के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज है,
سب سے آرگنائزڈ انسٹیٹیوشن ہے. اگر آپ ان کو کوئی کام کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. باقی ادارے سارے ہمارے انہوں نے ان 2 کرپٹ خاندانوں نے تباہ کر دیے ہیں. اور جب ملٹری ڈکٹیٹرشپ آتی ہے تب پھر ادارے تباہ ہو جاتے ہیں, کیونکہ قانون توڑ کے آتے ہیں نا, آئین کے خلاف آتے ہیں. تو ادارے تو ہمارے سارے کمزور ہیں. جو مدد ہمیں ملی تھی وہ پاکستان کی فوج سے ملی تھی, کیونکہ وہ آرگنائزڈ ادارہ ہے. تو ہم تو اکٹھے چل رہے تھے, سوائے یہ کہ جنرل باجوہ سے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی, ان کا احتساب نہیں کر رہا تھا, جو کہ بہت بڑا ڈیمیج ہے ملک کے لیے, اور جدھر میرا اختلاف تھا اس سے. لیکن اس کے علاوہ تو مسئلہ نہیں تھا. جنرل صاحب کا کیا انسینٹیو ہو سکتا ہے وجہ کہ اس طرح چینج آف ہارٹس بھی ہوتی ہے؟ اور میں کئی تھیوریز ہیں اس کے اندر. ایک تو وہ کرپشن کو برا ہی نہیں سمجھتے تھے, ان کے خلاف ان کے لیے کوئی کرپشن بری چیز نہیں تھی. پچھلے 6 مہینے میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ڈبل نہیں ٹرپل گیمز کی. عمران خان اس کا 5% بھی آپ کو نہیں بتا رہے, شہباز شریف صاحب 1% بھی نہیں بتا رہے, زرداری صاحب 0.5% بھی نہیں بتا رہے. اور جو آپ جس کالم کا آپ حوالہ دے رہی ہیں جاوید چودھری صاحب کا, وہ کالم بھی ایک 1 سائیڈڈ ورژن ہے. اس میں جو ایک بات کہی گئی ہے جی کہ جنرل باجوہ نے عمران خان سے NRO دلوایا آصف زرداری صاحب کو, اور آصف زرداری صاحب کے تمام کیسز کراچی جو ہیں وہ ٹرانسفر ہو گئے. یہ بات بالکل غلط ہے. ایک بھی کیس آصف زرداری کا کراچی ٹرانسفر نہیں ہوا, ایک بھی کیس ٹرانسفر نہیں ہوا. باجوہ صاحب یہ کیوں نہیں بتا رہے جاوید چودھری صاحب کو کہ پچھلے سال انہوں نے مئی کے مہینے میں آصف زرداری صاحب کو جنرل فیض کے ذریعے پریشرائز کیا کہ جس طرح ہم نے نواز شریف صاحب کو میڈیکل گراؤنڈز پہ پاکستان سے باہر بھیج دیا ہے, آپ بھی چلے جائیں, اور زرداری صاحب نے انکار کر دیا. تو باجوہ صاحب تو ہیلپ آؤٹ کر رہے تھے عمران خان کو, عمران خان کا پریشر تھا کہ ان کو گرفتار کرو, تو باجوہ صاحب گرفتار کرنے کی بجائے ان کو پاکستان سے نکالتے جا رہے تھے. اور باجوہ صاحب نے یہ کیوں نہیں بتایا, بتائیں نا نام, اس افسر کا نام بتائیں کہ جس کو انہوں نے اس سال یعنی کہ جو پچھلا سال گزر گیا مارچ اپریل میں, کون سے ایک افسر کو وہ BAP والوں کے پاس بھیجتے تھے, بلوچستان عوامی پارٹی کے, عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑنا. عمران خان کہتے ہیں جی کہ BAP کو اور MQM کو کہا گیا کہ میرا ساتھ چھوڑ دو. بات بالکل الٹ ہے. باجوہ صاحب پوری پاکستان آرمی کو, ISI کو بائی پاس کر کے پرائیویٹ کانٹیکٹس کے ذریعے پریشرائز کر رہے تھے MQM کو اور BAP کو